बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन और देख रहे आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, लाहौर में DHA में गोल्ड क्रस्ट मॉल है, वहाँ की 13वें फ्लोर से एक खातून ने छलांग लगाई। वो छलांग लगाई गई थी या उसे धक्का मारा गया था। उस खातून के साथ उस फ्लैट में गुज़िश्ता 2 दिन से क्या हो रहा था, इस बारे में नई डेवलपमेंट है जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। और जैसे कि मैं हमेशा कहती हूँ कि एक स्टोरी ऐसी होती है जो डेवलपिंग स्टोरी होती है, जिसके अंदर फैक्ट्स एंड फिगर्स जो है वो नए आ रहे होते हैं। उनमें कई बातें जो शुरू में इन्वेस्टिगेशन में सामने आई होती है, उनकी जगह कुछ नई बातें ले लेती हैं और कहानी का रुख बिल्कुल ही तब्दील हो जाता है। कुछ ऐसा ही हुआ इस कहानी में। इस स्टोरी में जैसे कि मैंने आपको आगाज में बताया कि लाहौर का पॉश एरिया है और वहाँ पे गोल्ड क्रेस्ट मॉल है और यहाँ पर ये एक रिहायशी फ्लैट था 13वें फ्लोर पर। और यहाँ पर ये खातून जो है ये खिड़की से छलांग लगाती हैं। ये वीडियो बहुत वायरल होती है और इस खातून को देखा जाता है कि छलांग लगाने के बाद एक शख्स जो है ऊपर खींचने की कोशिश कर रहा है। खातून जो है वो भी ऊपर आने की कोशिश कर रही है। ऐसा लगता है कि वो मरना नहीं चाहती, लेकिन उसको शायद ऐसा करने पर मजबूर किया गया या जज्बात की रौ में बहकर। और फिर एक खबर जो आई वो कुछ इस तरह थी कि शायद नशे में धुत होकर उसने ये छलांग लगाई। शुरू में सबसे पहला बयान जो इस शख्स ने दिया, इसने अपने आप को इस खातून का शौहर बताया, लेकिन उसके बाद इस खातून के बेटे ने FIR दर्ज कराई और उसमें उसने एक और कहानी जो है वो बयान की। उसमें उसने ये कहा कि मेरी वालदा है, 3 बच्चे हैं इनके, ये अपने शौहर से तलाक ले चुकी हैं। ये जो दूसरा आदमी है इसके अपने भी बच्चे हैं और इस बेटे के मुताबिक मेरी खातून को हब्से बेजा में रखा गया था और मेरी जो वालदा है उनको इस शख्स ने कत्ल किया है। लेकिन उसके बाद जब फिर मजीद कुछ स्टोरी सामने आई, उसमें ये मालूम होता है कि ये जो खातून है ये बेसिकली उस वक्त शायद नशे में थी। जो इब्तदाई रिपोर्ट आई है उसमें इस तरह की बात अब कंफर्म नहीं हुई, क्योंकि पहले ये कहा जा रहा था कि खातून शायद नशे में थी। ये दोनों जो है नशे में धुत थे और इस खातून ने जज्बात में आकर गालबन इनके दरमियान कुछ ऐसी कॉन्वर्सेशन चल रही थी जो कि उस शख्स ने इनिशियल जो मालूमात है उसमें ये बताया कि इसने मुझसे कहीं कहा कि तुम मुझसे प्यार नहीं करते, और इस तरह की बातें करते करते जज्बात में आकर उसने छलांग लगा दी और मैंने इसको पे ऊपर खींचने की कोशिश की। वहां पर मौजूद लोग इनकी वीडियोस बना रहे थे जिसमें लोगों ने उनको लान तान भी की। मैंने भी बहुत बुरा मनाया इस बात का कि ये लोग जो खड़े वीडियोस बना रहे थे वो इसको बचा सकते थे, लेकिन फिर मालूम हुआ चूंकि ये रिहायशी फ्लैट था, कमरे का दरवाजा बंद था और जाहिर सी बात है वो शख्स जाके दरवाजा तो नहीं खोल सकता था, वो तो उस वक्त उसको ऊपर खींचने की कोशिश कर रहा था। लेकिन अब जो नई कहानी सामने आई है वो बहुत ही हैरान कुन है और इस शख्स के ऊपर बड़े एलिगेशंस लगाए जा रहे हैं, क्योंकि पहली बात ये पता लगी कि ये इसका शौहर नहीं है। दूसरी बात ये पता लगी कि ऐसा भी नहीं था कि इन दोनों के दरमियान कोई ऐसी कॉन्वर्सेशन थी जिसमें उसने जज्बात में आकर छलांग लगा दी, बल्कि इस खातून को यहाँ पर इस घर में 2 रोज से बल्कि 4 रोज से ये इस शख्स के कहिए कि इसने अगवा किया हुआ था और ये खातून जो है 4 रोज से हब्से बेजा में थी। 2 दिन इस शख्स ने, हम्माद ने, मकतूला हलीमा को गुलबर्ग का एक निजी होटल है वहां पर रखा। फिर उसके बाद वो इसको डिफेंस के इस प्लाजे के फ्लैट में लाया और इसकी जो खातून की इब्तदाई पोस्टमार्टम रिपोर्ट है वो बड़ी हैरान कुन है। इस इब्तदाई पोस्टमार्टम रिपोर्ट के अंदर उसके साथ ज्यादती जो है वो साबित हुई है। उसके अलावा इसके जिस्म पर ऐसे निशानात जो हैं वो पाए गए हैं जिससे अंदाजा होता है कि इस खातून के ऊपर कुछ तशद्दुद किया गया था। इस खातून के कुछ बाल जो हैं वो ऐसे सर के अलग हुए हैं जिससे लगता है कि जैसे बालों को खींचा गया है। उसके अलावा कमरे के अंदर जो बिखरे हुए आसार थे वो ये बता रहे थे कि कमरे के अंदर कुछ हाथापाई हुई है और कुछ जोर जबरदस्ती के मनाजिर जो है वो वहाँ पे जो कैलकुलेशन की गई है और जो वहाँ पे चीज़ें जो शवाहिद इकट्ठे किए गए हैं उनमें ये चीज़ें जो है सामने आ रही हैं। उसके बाद खातून के जिस्म से जो नमूना जात हासिल किए गए हैं उनकी अभी मजीद जो है रिपोर्ट तो आनी है, लेकिन इब्तदाई रिपोर्ट में खातून जो है वो नशे में नहीं लग रही, लेकिन ये शख्स जो है उसके बारे में जो इत्तलात है वो यही है कि नशे की हालत में था। कितना एक था ये नहीं, लेकिन ये जरूर मालूम है कि नशावर अद्वियात का इस्तेमाल किया गया था। अब उसके अलावा जो खातून की खासतौर पर ज्यादती के हवाले से जो रिपोर्ट कंफर्म हो रही है उसके बाद इस शख्स के तरफ वो तमाम शक्कुक व शुबहात जा रहे हैं जो कि इस खातून के बेटे ने अपनी इब्तदाई जो रिपोर्ट है उसके अंदर दर्ज कराए हैं। मुल्जिम हम्माद को 4 रोज गुजरने के बावजूद जो है अदालत में पेश नहीं किया गया, तो ये भी एक बड़ा ही अहम सवाल है जो कि इस तरफ इशारा कर रहा है कि शायद ये शख्स जो है ये असर रसूख वाला है और इसे एक खास प्रोटोकॉल दिया जा रहा है। और जो बेटा है इस खातून का, अनीस इसका नाम है, और इसे खास तौर पर यह दरख्वास्त की है
کہ میری والدہ جو ہے 4 روز سے ہمارے ساتھ رابطے میں نہیں تھی، اور ہمیں جو لاسٹ ان کے ساتھ ہماری ملاقات تھی اس کے بعد ان کا ایک دم سے غائب ہو جانا بڑا ہی پراسرار تھا، اور ہمیں یہ پورا اندازہ تھا کہ ان کو اغوا کیا گیا ہے، لیکن کسی اغوا کار کی طرف سے ہمیں چونکہ کال نہیں آئی تھی تو ہمیں یہ بات جو ہے نہیں ہم یہ جان پا رہے تھے، ہم اندازہ نہیں کر پا رہے تھے کہ آیا ہماری والدہ جو ہے ان کو جس نے بھی اغوا کیا ہے اس کا مطلب کیا ہے، اس کا مقصد کیا ہے۔ اب چونکہ ان کو اپنی والدہ کا پتہ لگا جب ان کی والدہ کی ڈیڈ باڈی جو ہے ان کو ریسیو ہوتی ہے، اور اس کے بعد انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ یہ شخص جو ہے اس نے میری والدہ کو حبس بیجا میں رکھا ہوا تھا، اور اس کے کچھ شواہد جو ہے وہ اب پولیس کو مل بھی رہے ہیں، جس سے یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ یہ خاتون جو ہے اس کے ساتھ کوئی زور زبردستی جو ہے وہ کی گئی ہے۔ ابھی آنے والے وقت میں اس کیس کے اندر کچھ مزید ڈیولپمنٹس بھی ہوں گے، اس بارے میں بھی آپ کو آگاہ کروں گی، البتہ اس شخص کے بارے میں کچھ معلومات مجھ تک پہنچ رہی ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے۔ ایک ہی ویڈیو کے اندر ساری چیزیں جو ہے وہ آپ کو بتائی بھی نہیں جا سکتی، البتہ یہ شخص جو ہے اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ کثر و رسوخ والا شخص ہے، پیسے والا شخص ہے، اور غالباً کوئی پسندیدگی اور ناپسندیدگی کا معاملہ تھا، اور کچھ اس طرح کی زور زبردستی تھی جس کی بنا پر اس خاتون کو اس نے اس طرح سے حبس بیجا میں رکھا تھا۔ اور پھر ایک سوال یہاں پہ یہ بھی ہوا کہ جب یہ لوگ یہاں پر آئے تھے تو کیا کسی کی نظر میں نہیں آئے تھے کہ اس کو زبردستی یہاں پہ لایا جا رہا ہے؟ تو اس بارے میں بھی پولیس جو ہے وہ انویسٹیگیشن کر رہی ہے، لیکن جو ابتدائی رپورٹ ہے اور جو ان کے شواہد ہیں ان میں ان کا بھی یہی اندازہ ہے، جو ہماری بات ہوئی ہے تھانہ جو ہماری ایس ایچ او صاحب سے تھوڑی بہت کنورسیشن ٹیم کی ہوئی ہے، اس سے یہ اندازہ لگایا جا رہا ہے کہ یہ خاتون جو ہے یہ اپنی مرضی سے نہیں اس کے ساتھ تھی، بلکہ اسے زبردستی رکھا گیا تھا کیونکہ کمرے کے اندر سے کچھ ایسی چیزیں ملی ہیں۔ اب ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ وہ کیا چیزیں ملی ہیں، تو اس بارے میں ابھی ہمیں انہوں نے بس اشارے کنایوں میں کچھ چیزیں بتائی ہیں کہ اندازہ ایسا لگایا جا رہا ہے کہ یہ خاتون جو ہے اس کے ساتھ زور زبردستی کی گئی، اس کو مارا پیٹا گیا ہے، اور اس کے جسم پر موجود نشانات بتا رہے ہیں کہ اس کے ساتھ زیادتی جو ہے وہ کی گئی ہے، اس کو مارا پیٹا گیا ہے، اس کو اس کی مرضی کے خلاف یہاں پر رکھا گیا ہے۔ اس کے بعد مزید جو چیزیں سامنے آئیں گی، ظاہر سی بات ہے جو مدعی پارٹی ہوتی ہے وہ اپنی طرف سے ہر طرح کا کلیم کرتی ہے، اور چونکہ ایک ڈیولپنگ سٹوری ہے اس کے اندر کوئی بھی آنے والے وقت میں چینجز مزید ہو سکتی ہیں، لیکن سوچنے کا معاملہ یہ ہے کہ 2 دن گلبرگ کے ہوٹل میں رکھنا اور 2 دن یہاں پر رکھنا، تو کیا کسی نے یہ بات محسوس نہیں کی تھی کہ یہ خاتون جو ہے اس کے ساتھ کوئی زور زبردستی کی جا رہی ہے، اسے زبردستی یہاں پر لایا گیا، اس نے کوئی مزاحمت کرنے کی کوشش نہیں کی؟ کیا وہ سی سی ٹی وی کیمراز جو ہیں پولیس حاصل کرے گی جن میں دیکھا جائے گا کہ آنے کا انداز اور جانے کا انداز کیا تھا؟ اس سے باتیں بہت کلیئر ہو جائیں گی کہ کیا خاتون جو ہے اپنی مرضی کے ساتھ یہاں پر داخل ہو رہی تھی، یا پھر اس کے ساتھ کوئی ایسا معاملہ لگ رہا تھا کہ اسے کوئی زد و کوب کیا گیا ہے، یا اس کے ساتھ کوئی زور زبردستی کی گئی۔ ایک اور بڑی خوفناک واقعہ جو ہے وہ پیش آیا ہے لاہور میں ہی عسکری 11 میں، اس کی کچھ اپڈیٹس جو ہے بھی میرے پاس آ رہی ہیں، اس کی جیسی مزید اپڈیٹس، کیونکہ خبر تو چھوٹی سی ہوتی ہے کہ ایک لڑکی جو ہے وہ جاں بحق ہو گئی، اور عسکری جیسا علاقہ جہاں پر بہت زیادہ پروٹوکولز کو فالو کیا جاتا ہے، لوگوں کو رہائشی فلیٹس اس طرح سے نہیں دیے جاتے، بڑی جانچ پڑتال کی جاتی ہے، پوری فیملی کے قوائف جو ہے وہ اکٹھے کیے جاتے ہیں، ان کی پولیس رپورٹس اکٹھی کی جاتی ہیں، تو ایسے میں ایک لڑکی کی وہاں پر ڈیتھ ہونا ایک بڑا ہی مسٹیریس معاملہ ہے۔ وہ معاملہ کیا ہے، اس کی ڈیٹیلز جیسے کمپلیٹ میرے تک پہنچیں گی تو میں اس کی خبر بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ افسوسناک بات ہے کہ ہر آئے روز ہم اس طرح کے واقعات دیکھ رہے ہیں، لیکن ان کے تدارک کے لیے کچھ نہیں کر پا رہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔